अपडेट कर रहे हैं। कराची से जावेद पारिक। अडवाणी फाउंडेशन और MFB मीडिया ने दी मेमन रियल हीरोज़ अवार्ड तकरीब का एहतमाम किया। मेमन की तारीख की सबसे बड़ी और पहली तकरीब जो मेमन कम्युनिटी की 54 जमातों के गुमनाम हीरोज़, समाजी कारकुनों, सर फहरिस्त तलबा और ताजरों की खिदमात को सराहने के लिए और उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए रखी गई। मेहमान खुसूसी जनाब फारूक सत्तार, मेमन बरादरी से कराची के पहले मेयर, मेहमान खुसूसी जनाब समीउल्लाह अब्दुल्ला, अमान कौंसलर जनरल, मेहमान एजाज़ी जनाब बशीर अहमद फारूकी, चेयरपर्सन सिलानी वेलफेयर इंटरनेशनल ट्रस्ट, मेहमान एजाज़ी जनाब बशीर अहमद फारूकी थे। साहब हारून सदर APMF, मेहमान खुसूसी जनाब मोहम्मद हनीफ तैयब अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के बानी व चेयरमैन और साबिक विफाकी वज़ीर, मेहमान एजाज़ी जनाब इंजीनियर सरवर एजाज कादरी सुन्नी तहरीक, मेहमान एजाज़ी थे जनाब जुनैद तल्लू साबिक चेयरमैन आबाद APMF के अहदेदारान कराची, हैदराबाद और सखर की मेमन जमात के तमाम अहदेदारान ने शिरकत की। हुजूर अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर करोड़ हर करोड़ दुरूद सलाम। और उसके बाद आज की इस पुरवकार तकरीब जो कि एक कोशिश थी मेमन कम्युनिटी को एक जगह पर गैदर करने की, जिसमें कराची, हैदराबाद, सखर तमाम जमातों को अल्हम्दुलिल्लाह हमने विजिट किया। और मुझे ये लगता है कि ये जो कुछ भी दिल में एक सोच पैदा हुई, ये भी मेरे वालिद साहब अब्दुल सत्तार बंदानी साहब और वालिदा आमना अब्दुल सत्तार बंदानी की यूँ समझ लीजिए कि एक सोच थी जो उन्होंने हमारे अंदर कन्वर्ट की कि मेमन कौम के लिए काम करना है, इस सोच पे काम करना है और कोशिश करनी है कि जिन्होंने मेमन कौम के लिए काम किया है उनको उजागर करना है दुनिया भर में। तो एक ये छोटी सी कोशिश है और यकीनन हर काम को लेके चलने के लिए एक थीम ज़हन में पहले सोचना पड़ता है, फिर उसे हम अप्लाई करते हैं। तो ये जो थीम था ये बहुत मुश्किल यूँ समझ लीजिए कि लगता था, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि जिस जमात में हम गए मैक्सिमम जमातों ने इतना प्यार दिया कि जिसकी कोई हद नहीं। मैं भूल नहीं सकता कि किस तरह से इन्होंने वेलकम किया कि पूरी मैनेजिंग बैठी होती थी और मुझे मौका देते थे कि मैं अपना जो एम है वो उनके सामने बयान करूं। तो अल्लाह ताला का शुक्र है आज आप सबको यहाँ देखकर दिल में जो खुशी पैदा हुई है, वल्लाह मेरा रब जानता है कि ये कोशिश ही ये थी कि हम आपको एक जगह पर जमा करें। और दूसरी बात कि सबसे पहले जो ये ख्याल मेरे पास था वो मैंने शेयर किया इकबाल अडवाणी साहब के साथ, जो कि हर वक्त घूमने का मौका दें। सरमाया ये जो कौन से वो जो IS वो क्या होता है और एक और भी होती है कराची में बहुत ज्यादा तादाद में। उन्होंने क्या किया है, उन्होंने निकाह सामने रख दी। कोई बोहरी का निकाह करने के लिए और निकाह का नहीं आएगा, मिलते का होगा। नतीजा क्या हुआ कि लड़कों का टेस्ट हो जाता है। अगर लड़का माइनर भी है तो अब जिस जगह उसका रिश्ता जाएगा, रिश्ता किया जाएगा, अगर बच्ची माइनर हो या मुख्तलिफ ज़बान के जो मौजूद है, वरना मुझे तो जो है मेमनी में बात करनी चाहिए थी। मसला ये कि मेमनी में बात करूँगा तो हमारे बच्चे भी जो है वो अब मेमनी बोल नहीं सकते, इसलिए मुझे उर्दू बात करने की मजबूरी, वरना मेरा जी चाहता था कि मैं मेमनी बात करूँ, क्योंकि माशाल्लाह ये हमारे मेमनों का फॉरम है। इसमें कोई शक नहीं है कि आज हमारी कौम, मेमन कौम, दुनिया में अल्लाह की रहमत से काबिल तकलीद है और हमें लोग देखकर रश करते हैं कि आपका मेमन एक अम्ब्रेला में है, अगर उसके हालात अच्छे नहीं हैं तो आपकी जमात खैराती और फलाई कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने ये जेनरोसिटी, ये जो फराख दिली दी है, तो बिलाशुबा हम अपनी कम्युनिटी के वडीलों को और नौजवानों को अगर कहें ये फराख दिलाने कराची है, ये फराख दिलाने पाकिस्तान है, तो कोई भले जिंदा दिलाने लाहौर हो
لیکن جو فراغ دلانے پاکستان ہے، فراغ دلانے کراچی ہے، تو وہ کراچی میں ہے اور میمن برادری کے ثبوت ہیں۔ مجھے اتنی جنروسٹی، اتنا خیرات کا کام، اتنا فلاحی کام، اتنا کھلے دل کے ساتھ، لیکن آج جب انہی کاموں کی اپریسیشن کی بات ہو رہی ہے تو تالیوں میں اتنی کنجوسی ہے، خدا کی قسم اتنی کنجوسی ہے، اتنی کنجوسی ہے کہ لگتا نہیں ہے کہ یہ اسی برادری کے لوگ ہیں۔ ارے جن کے بارے میں بات ہو رہی ہے، جن کی فراغ دلی کی بات ہو رہی ہے، ہم نے یہاں پورا سور لگا دیا اپنی تقریر میں، لیکن ہلکی پھلکی تالیاں ایسے کیسے کام کرتے ہیں بھائی؟ مجھے کہا گیا ہے کہ یہاں بہت سارے لوگوں نے گفتگو کی، بات چیت کی۔ اب یہ جو میرے سامنے مواقع کا، اپرچونٹی کا ایک سمندر ہے جو اقبال اڈوانی اور پاکستان میمن فیڈریشن اور تمام میمن جماعتوں نے مل کر اپنے گوہر نایاب، اپنے ہیروز کو جس طرح یہاں پر ان کو مان سمان دیا، انہیں جس طرح نوازا، انہیں جس طرح ایوارڈ دیا، یہ اس بات کی غمازی ہے کہ ایک وقت آئے گا یہ ٹیک آف ہے، ابتدائی عشق ہے، روتا ہے کیا؟ آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا؟ مجھے امید ہے کہ ایک وقت ہوگا جب افریقہ سے، امریکہ سے، آسٹریلیا سے، پوری دنیا سے میمن کمیونٹی کے ہیروز یہاں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے اور اڈوانی فاؤنڈیشن انہیں عزت اور احترام اور ایوارڈ سے نواز رہی ہوگی، اور جو لکس ایوارڈ ہوتے ہیں ہم ٹی وی کے، انشاءاللہ اس سے بڑے ایوارڈ جو ہے وہ ایک اڈوانی فاؤنڈیشن کی طرف سے انشاءاللہ ہوں گے۔ یہ مجھے یقین ہے، آپ نے یہ ٹیک آف کیا ہے، آپ نے یہ اعتراف کیا ہے، اپریشیٹ کیا، ریکاگنائز کیا، اپنے لوگوں کا سب کے سامنے تعارف کرایا، ان کی صلاحیتوں کا لوہا مانا اور دنیا کے سامنے اپنے ہیروز کو پیش کیا۔ مجھے یقین ہے کہ کاش پاکستان کے پالیسی بنانے والے، پاکستان کے پالیسی ساز یہ سمجھ سکیں کہ پاکستان کی معیشت کے بحران کا حل IMF نہیں ہے، KMF ہے اور MMF ہے، کراچی مانیٹری فنڈ اور میمن مانیٹری فنڈ۔ خدا کی قسم جو ہماری فائنینس کی ٹیم ہے، فائنینس منسٹری کی، اگر میمن کمیونٹی کے حوالے کراچی کے تاجروں، کاروباری اور صنعتکار حضرات کے حوالے کر دیں تو 5 سالوں کے اندر اس ملک کے بجلی کے مسائل، توانائی کے مسائل، گیس کے مسائل، تیل کی قیمتیں جو 7ویں آسمان سے اوپر چلی گئی ہے، مہنگائی اور بے روزگاری کا سارا توڑ مجھے یہاں پر نظر آ رہا ہے جو بیٹھا ہوا ہے۔ انہی کے آباء و اجداد نے جب قائد اعظم محمد علی جناح کا ساتھ دیا تو یہ ناممکن پاکستان ممکن پاکستان بنا۔ 2 فورسز تھی، ایک وسائل کی فراہمی قیام پاکستان کے لیے اور دوسرا جو نیا خون، نیا بلڈ اور جو فریش انڈکشن تھی جامعہ علی گڑھ سے، جو سر سید احمد خان کا کارنامہ تھا۔ جب وہاں سے یہ 2 محمد علی جناح کو ملے، نوجوانوں کے وسائل، ان کی توانائی، ان کی تحریک اور میمن کمیونٹی سے آنے والے بلینک چیکس، تو یہ نام ممکن پاکستان بنا۔ پوری دنیا میں امریکہ کی فلنتھراپی، خیرات، فلاحی کاموں کے لیے عطیات دینا، امریکہ اس میں پہلے نمبر پر کہا جاتا ہے، اور اس کے بعد اگر کسی ملک کا ذکر آتا ہے تو وہ پاکستان کا آتا ہے، اور پاکستان کا ذکر آتا ہے تو اس کے بعد کراچی کا ذکر آتا ہے، اور کراچی کا ذکر آتا ہے تو میمن برادری کا، میمن کمیونٹی کا ذکر آتا ہے، چاہے زلزلہ ہو 2005 کا، 2020-21